लाउंज में दाखिल होते ही हनान के कदमों की आवाज तब दिखे। ऊंचा लंबा दराज कद, चोरी जसामत कसरते वजूद। उसे देखकर किसी शहजादे का गुमान होता था। शाम की जर्द रोशनी खिड़की के पर्दों से छिनकर अंदर आ रही थी। सोफे पर रखे कुशन तरतीब से सजे थे, मगर फिजा में एक अनजानी से संजीदगी तैर रही थी। वो कुछ कहने ही वाला था कि सुरैया बेगम ने इसकी बात काट दी। इधर आकर बैठो हनान, कुछ बात करनी है। इरादा सलाम के बाद अपने कमरे में आराम करने का था, मगर अब माँ की पुकार वो किसी कीमत पर नजरअंदाज नहीं कर सकता था। हनान ने एक नजर अपनी माँ पर डाली, फिर नीलम की तरफ देखा, जो कि खामोशी से सोफे के कोने में बैठी थी। उसकी आंखों में सवाल भी थे और खदशा भी। हनान ने बगैर कुछ कहे सामने वाले सोफे पर बैठते हाथ घुटनों पर रख लिए और उनकी जानी देखते हुए बोला, बोले, क्या हुआ, सब खैरियत है? सुरैया बेगम ने जरा गला साफ किया। आवाज में माँ वाली सख्ती कम और बेवा होने के बाद की मजबूरी ज्यादा थी। आज तुम्हारे चाचू दोपहर में आए थे। तुम्हारी और उर्वा की शादी की तारीख तय करके गए। तुम्हारे बाबा होते तो मैं उनसे सब बातें डिस्कस कर लेती, मगर अब वो नहीं है, तो ये जिम्मेदारी तुम्हें निभानी होगी। इरादा तुम्हारी शादी से पहले नीलम की शादी करने का था, मगर खुदा का दिया हमारे पास सब कुछ है, तो बेहतर है जिसका जो नंबर हो उसको उसी तरह निपटाया जाए। हनान ने हल्का सा सांस लिया और उनकी जानी देखते हुए बोला, नीलम अभी बहुत छोटी है, उसके बारे में आप इस तरह का ख्याल भी नहीं लाए। मेरी गुड़िया भी पढ़ाई करेगी, उसे अपनी जिंदगी जीने दे। जब वो खुद अपने मुंह से बोलेगी कि हाँ अब मैं शादी करना चाहती हूँ, तभी मैं उसके बारे में सोचूंगा। और रही उर्वा की बात, अम्मी, उर्वा से पूछा है ना उसके घर वालों ने? वो शादी के लिए राजी है। अगर वो राजी नहीं तो मैं शादी नहीं करूंगा। किसी भी शख्स के साथ मैं जबरदस्ती नहीं करना चाहता, खासकर शादी ब्याह के मामले में, क्योंकि शादी अगर एक दफा हो गई तो फिर सारी जिंदगी का रोग होता है। सुरैया बेगम ने जरा सा मुंह बनाया, जैसे ये सवाल उन्हें गैर जरूरी लगा। राजी ही होगी, जब भी उसके बाबा तारीख तय करने आए थे वो इतने खुश थे, कोई इतराज ही नहीं था। यकीनन अपनी बेटी से पूछ कर आए होंगे। कमरे में चंद लम्हे खामोशी छा गई। नीलम जब तक बिल्कुल चुप थी, आहिस्ता से बोली, भाई, एक बात मैंने उर्वा से नोट की है। अम्मी ठीक बोल रही है। चाचू खुश थे, लेकिन मैं उर्वा की तरफ से थोड़ा परेशान हूँ। वो कम उम्र जरूर थी, लेकिन समझदार हद से ज्यादा थी। ये बात हनान को बखूबी मालूम थी। हनान ने फौरन उसकी तरफ देखा और तजस्सुस से बोला, क्या सब खैरियत है? नीलम ने नजरें झुका ली, फिर दोबारा उठाकर बोली, वो कुछ ज्यादा ही खामोश रहने लगी है। पहले की निस्बत बिल्कुल बदल गई है। ऐसा लगता है कोई परेशानी है जिसे घेरे हुए है। पहले कितनी हंसमुख थी, हर वक्त मुझसे आपके बारे में पूछती रहती थी कि तुम्हारे भाई लंदन से आ गए, क्या तोहफा लाए, उसका पसंदीदा रंग क्या है। मगर पिछले कुछ दिनों से बिल्कुल चुप है। कितनी दफा आपसे बात करने के लिए उसने मुझसे आपका नंबर भी मांगा, मगर आपके मिजाज के मुताबिक मैंने दिया नहीं। लेकिन कुछ दिनों से मैं नोट कर रही हूँ, वो अपनी रूटीन से हट गई है और अंदाज तब्दील हो गया है। काफी खामोश रहने लगी है। हनान के माथे पर हल्की सी शक्ल उभरी। वो संजीदगी से बोला, हाँ, इसीलिए मैं अम्मी से कह रहा हूँ कि एक दफा आप चाचू से पूछ ले कि क्या उन्होंने अपनी बेटी से इस रिश्ते के हवाले से वाकई पूछ ले कि नहीं। क्योंकि जिस तरह का खानदान हमारा है, यहाँ लड़कियों से बिल्कुल नहीं पूछा जाता, बल्कि जबरदस्ती रिश्ते उन पर थोप दिए जाते हैं। सुरैया बेगम ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। हनान, तुम क्या कहना चाह रहे हो? हनान की आवाज में अब सख्ती थी। वो सीधा बैठ गया। अम्मी, साफ बात है, अगर शादी के बाद कोई तमाशा उस लड़की ने किया तो मैं तलाक देने में कोई हिचकिचाहट नहीं करूंगा। जिस कल्चर में मैं पला बड़ा हूँ, वहाँ ये सब नॉर्मल है, मेरे नजदीक भी। मगर हमारे खानदान में अगर कुछ ऐसा हादसा हो गया तो सबके लिए बहुत बुरा होगा। इसलिए बेहतर है हर जाविये से उस लड़की को परख लिया जाए। नीलम ने बेचैनी से पहलू बदला। भाई, इतना सख्त लहजा, आप क्या बोल रहे हैं? हनान ने बात काटी। नीलम, मैं हकीकत की बात कर रहा हूँ। आप चाचू को साफ बता दीजिए। अम्मी को मेरा मिजाज कैसा है मुझे कोई एतराज नहीं। आप शादी की तारीख तय करें, जो करना है कर सकती हैं। मैं आपके लिए हर वक्त हाजिर हूँ। जितने पैसे चाहिए आपको मिल जाएंगे। सुरैया बेगम ने तेज लहजे में कहा, तुम दोनों पागल हो गए हो? चुप हो जाओ, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे अच्छी तरह पता है लड़के ऐसे वक्त में थोड़ा शर्मा जाते हैं, इसलिए खामोश हो जाती है। हनान ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, फिर बंद कर लिया। उसने नजरें झुका ली, जिससे बहस को
वहीं रोक देना चाहता हूँ। लाउंज में दोबारा खामोशी फैल गई, मगर अब ये खामोशी पहले से ज्यादा बोझल थी। नीलम ने बेखकर अपने दुपट्टे का किनारा मरोड़ा और स्वर्गीय बेगम ने नजरें चुरा ली। तीनों एक ही कमरे में थे, मगर हर एक के दिल में एक अलग खदशा पल रहा था। दूसरी जानिब रात अपनी पूरी खामोशी के साथ छत पर उतर आई थी। आसमान पर बिखरे सितारे अंधेरी रोशनी दे रहे थे, मगर उर्वा के दिल में अंधेरा फैला हुआ था। वो छत की मंडी के पास खड़ी, दोनों हाथ सीने पर बांधे, नजरें आसमान पर जमाए हुए थी। हल्की हवा उसके दुपट्टे को बार बार हिला रही थी, मगर उसे सर्दी का एहसास नहीं हो रहा था। दिमाग में एक ही बात गर्दिश कर रही थी कि शादी, तारीख, फैसला, वो सब कुछ जिसमें उसकी मर्जी के ही शामिल नहीं थी। अचानक पीछे से किसी के कदमों की आहट आई और वह चौंकी। दिल जोर से धड़का। उसने पलट कर देखा। सामने गुलजार खड़ा था, हाथ जेबों में डाले, लोगों पर वही मानूस मगर खौफनाक सी मुस्कुराहट, और वह घबरा कर 2 कदम पीछे हट गई। उसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि रात की इस पहर भी उनके घर आ सकता है। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? दिल की धड़कनें मुंतशिर हो रही थी और उसको बस नहीं चल रहा था कि वो गायब हो जाए, लेकिन जानती थी कि सामने खड़ा शख्स उसे हिलने नहीं देगा। गुलजार ने जरा सा सर झुकाया, आंखों में अजीब सी चमक थी। कैसी हो मेरी प्यारी महबूबा? वो तंजिया अंदाज में बोला। सुनाई, तुम्हारा बाप तुम्हारी शादी की तारीख तय कर रहा है? उर्वा का चेहरा सख्त हो गया। उसकी जानिब देखते हुए सख्त लहजे में बोली, मैं तुम्हारी कोई महबूबा नहीं हूँ गुलजार। अपनी जुबान संभाल कर बात करो, नहीं तो मैं अभी जाकर बाबा से तुम्हारी शिकायत कर दूंगी। तुमने बिला वजह मेरी जिंदगी को अजाब बना दिया है। तुम क्यों मेरे साथ ऐसा कर रहे हो? इंसान हूं मैं, खुदा के लिए बख्श दो मुझे। गुलजार हंस पड़ा, एक खोखली हंसी, और अफसोस हुआ सुनकर। वो एक कदम करीब आया और उसकी आंखों में दिखते हुए खबासत बड़ी मुस्कुराहट लबों पर सजाकर बोला, तुम्हारा बाप मुझ पर अंधा एतमाद करता है, तुम्हारी किसी बात पर यकीन नहीं करेगा। तुम समझ रही हो? रोने से, चीखने चिल्लाने से, मुझे धमकियां देने से तुम्हारे मसले हल हो जाएंगे। लेकिन मेरी जान, ऐसा हरगिज नहीं है। जो चीज मैं अपने लिए पसंद कर लेता हूँ उसे कभी अपने पास से दूर नहीं जाने देता। ये बात तुम्हें क्यों समझ नहीं आती? और ने मजबूत लहजे में कहा, दूर रहो मुझसे। जो बातें तुम्हें धमकी लग रही है ना, खुदा की कसम मैं जाकर सच दिखाऊंगी। सब गुस्से को आवाज मत दो मेरे। गुलजार ने इसकी बात को नजरअंदाज कर दिया और उसकी जानिब देखते हुए बोला, अभी भी मौका है, शादी से इनकार कर दो। मुझसे शादी कर लो, मैं तुम्हें बहुत खुश रखूंगा। उसकी आवाज आहिस्ता मगर जहरीली थी। अगर तुमने हनान से शादी की तो याद रखना, तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर दूंगा, तुम्हारी खुशियों को आग लगा दूंगा। तुम मुझे जानती नहीं हो मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता। अभी तुमने सिर्फ मेरा अच्छा रूप देखा है। अगर मैंने तुम्हें अपना हकीकी रूप दिखा दिया तो कहीं की नहीं रोगी। और वह की आंखों में आंसू भरा है, मगर आवाज में लर्जिश नहीं आने दी। उसको देखते हुए बोली, ये कैसी मोहब्बत है? अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो मेरी रुसवाई का सामान क्यों बन रहे हो? मैं एक इज्जतदार घराने से ताल्लुक रखती हूँ। मेरा और हनान का रिश्ता बचपन से तय हो गया था। तुम मेरी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकते। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। गुलजार ने तंज से तालियां बजाई। वाह, क्या बात है! मैं अब आ गया हूं ना तुम्हारी जिंदगी में, बाहर बनकर। उसने मुस्कुरा कर कहा था, तुम्हारी खाला का बेटा हूं, उसमें कोई बुराई नहीं है। मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और तुम्हारे बाबा मुझे अपना बेटा कहते हैं। फिर किस बात का डर है? तुम दोनों घर में राज करोगी। उर्वा की आवाज अब बुलंद हो गई, तुम मुझे पसंद नहीं करते, तुम मुझे हरासा करते हो, बचपन से ही करते आए हो। मैंने कभी किसी के सामने कुछ नहीं कहा। इसका मतलब ये नहीं है कि अब भी खामोश रहूंगी। खबरदार, जो तुमने मेरे साथ कुछ भी गलत करने का तसव्वुर भी किया, मैं तुम्हारी शिकायत बाबा, अम्मी, हनान सबसे करूंगी। मैं अब तुमसे डर कर नहीं रहूंगी। जितना डर कर रहना था मैं रह चुकी हूँ। अब बस बहुत हो गया। गुलजार के चेहरे पर मुस्कुराहट मिट गई, आंखों में गुस्सा उतर आया। तुम अब देखते ही जाओ कि मैं तुम्हारे साथ करता क्या हूँ। तुमने गुलजार अहमद को चैलेंज किया है। वो दांत पीसते हुए बोला, तुम्हारी जिंदगी को तबाह ना किया तो मेरा नाम गुलजार नहीं। करो शादी हलाल से, मगर आखिरकार आओगी तुम मेरे पास ही। मैं चाह रहा था तुम्हारे माथे पर तलाक का दब्बा ना लगे, मगर तुम्हें शौक है ये सब बर्दाश्त करने का। तो मेरी जान, अब तुम देखना तुम्हारा ये आशिक तुम्हारी जिंदगी को कैसे तबाह बर्बाद करता है। बस तुम इंतजार करो। ये कहकर वो एक लम्हा भी नहीं रुका, पलटा और सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। उसके कदमों की आवाज आहिस्ता आहिस्ता दूर होती चली गई। छत पर उर्वा अकेली रह गई। उसके जब्त का बंधन टूट गया। वो वहीं बैठ गई,
घुटनों में सर्दी पूट पूट कर रोने लगी। आंसू खामोशी से नहीं, सिसकियों के साथ बह रहे थे। आसमान पे सितारे अब भी वैसे ही जगमगा रहे थे, मगर उर्वा को यूं लग रहा था जैसे उसकी जिंदगी पर स्याह बादल छा चुके हो। वो कोई नहीं जानता था कि इस अंधेरे से निकलने का रास्ता कहाँ है। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। रात कतरा कतरा पिघलती चली गई। अगली सुबह का सूरज पूरी आबोताब से रोशन हुआ। दोपहर की हल्की धूप खिड़कियों से छनकर लाउंज में फैल रही थी। पर्दे आधे खुले थे, जिसकी वजह से रोशनी नरम और पुरसुकून लग रही थी। और वह सोफे के एक कोने में बैठी किताब पढ़ रही थी, मगर अल्फाज आंखों के सामने होने के बावजूद उसका ध्यान कहीं और भटक रहा था। जहन पिछली रात के वाकयात में उलझा हुआ था। दिल अब भी भारी था। उसे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। गुलजार की हकीकत किसको बताए। अभी वो ख्यालात में गुम थी जब अचानक उसे अपनी माँ की आवाज सुनाई थी। उसे चक्कर लगाते रहा करो ना, मुझे तुम्हें देखकर बहुत खुशी हुई। और वह के हाथ से किताब तकरीबन छूटते छूटते बची। उसे बेख्तियार मेन एंट्रेंस की तरफ देखा। वहां से नसरीन बेगम हनान को अंदर ला रही थी। हनान का दृश्य संजीदा अंदाज में उनके साथ चल रहा था और वह फौरन अपनी जगह से खड़ी हुई। उसने जल्दी से अपना दुपट्टा सर पर दुरुस्त किया, जैसे खुद को संभाल रही हो। उसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि शादी की तारीख तय होते ही अगले ही दिन वो आ जाएगा। वो दोनों लाउंज में आ गए। नसरीन बेगम ने मुस्कुराते हुए उर्वा की तरफ देखा। उर्वा, हनान तुमसे कुछ बात करना चाहता है। तुम दोनों आराम से बात करो, मैं तुम्हारे लिए चाय लेकर आती हूँ। बैठो बेटा, और हनान से पूछ लेना कुछ और चाहिए हो तो बता देना। बैठो बेटा, आप बैठो। उन्होंने अब हनान को देखकर बोला, जी चची। हनान ने अदब से जवाब दिया और सामने वाले सोफे पर बैठ गया। नसरीन बेगम किचन की तरफ चली गई। लाउंज में अचानक खामोशी छा गई और वह चंद में खड़ी रही, फिर आहिस्ता से बैठ गई। दिल तेजी से धड़क रहा था। नजरें खुद ब खुद झुक गई। हनान ने उसकी तरफ देखा और संजीदा लहजे में बोला, बैठो, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। वो पहले ही बैठी थी, मगर उसके वजूद में जैसे मजीद सिकड़ाव आ गया और वह ने सर झुकाए रखा। हनान ने बात शुरू की, मुझे मालूम है तुम्हें मेरा आना शायद अजीब लग रहा होगा। मैं एक आजाद माहौल में बड़ा हुआ हूँ, इससे कुछ बातें साफ साफ कर देना चाहता हूँ। हम शादी करने जा रहे हैं तो ये जरूरी है। और वह ने हल्की आवाज में कहा, जी अब पूछे। मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ। चंदन में वो खामोश रहा, जैसे अल्फाज तरतीब दे रहा हो। फिर बोला, क्या तुम इस रिश्ते से वाकई राजी हो? कोई डर, खौफ या टेंशन तो तुम्हारे दिल में नहीं है ना? अगर है तो खुलकर बताओ, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। और वाकई उंगलियां आपस में उलझ कर रह गई थी। नहीं, हनान ने बात आगे बढ़ाई, अगर तुम्हें मैं पसंद नहीं हूँ या शादी नहीं करना चाहती तो अभी इनकार कर दो। मैं खुद सारा मामला संभाल लूंगा और बड़ों में बात खत्म करवा दूंगा। अभी वक्त है, सब कुछ ठीक हो सकता है। मगर अगर दावतनामे छप के तारीख फाइनल होगी तो फिर कुछ नहीं हो सकेगा। वो जरा रुका, मुझे साफ लहजे में बोला, तुम मेरे बाप की पसंद थी इसलिए मैं यहाँ बैठा हूँ, और ना मैं ऐसी फॉर्मेलिटीज निभाने वाला नहीं हूँ। और वही नम आंखों से इसकी तरफ देखा। दिल में एक लम्हे को पिछली रात का खौफ उभरा, मगर फिर उसने खुद को संभाला। हिम्मत जमा करके बोली, ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे कोई परेशानी नहीं। ये रिश्ता बड़ों की मर्जी से तय हुआ था और मैं इस रिश्ते पर खुश हूँ। हनान ने गौर से उसका चेहरा देखा, फिर पूछा, क्या तुम मुझसे मोहब्बत करती हो या मुझे पसंद करती हो? उर्वा शर्म से सर झुका गई। उसके गालों पर हल्की सी सुर्खी फैल गई। हनान ने नर्म लहजे में कहा, डरो मत, शर्माओ मत। अगर ऐसा है तो मुझे अच्छा लगेगा, और अगर नहीं भी है तो मोहब्बत और निकाह पसंद के बाद भी पैदा हो सकती है। उर्वा ने सर झुकाए जवाब दिया, जब किसी इंसान के साथ रिश्ता तय कर दिया जाए और उसे अपनी जिंदगी से जोड़ लिया जाए तो दिल में खुद ब खुद एक एहसास पैदा हो जाता है। मुझे भी हो गया। और हनान के लोगों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। उसने सुकून का सांस लिया, ठीक है, यहाँ आकर मुझे अच्छा लगा, और तुम्हारी बातें सुनकर भी शुक्रिया। उसी लम्हे किचन से चाय की खुशबू आने लगी और लाउंज की फिजा पहले से कहीं ज्यादा पुरसुकून महसूस होने लगी। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। उसकी रजामंदी एक दफा पूछ कर वो मुतमईन हो गया था। वक्त गुजरा था और आज निकाह का दिन आन पहुंचा था। सुलेमान मंजिल की फिजा बिल्कुल बदली हुई थी। घर में गैर मामूली खामोशी के साथ एक संजीदा सी गहमा गहमी थी। निकाह की सादा मगर बावकार रस्म रखी गई। सहन में सफेद कुर्सियां तरतीब से लगी थी। लाउंज में कालीन बिछा था और दीवारों पर हल्की रोशनी वाले कमकमे
माहौल के नरम बना रहे थे। कोई शोर शराबा नहीं था, बस धीमी आवाजों पर बातें और कदमों की आहिस्ता आहिस्ता हरकत। उर्वा अपने कमरे में दुल्हन बनी बैठी थी। सुरख जोड़ा उसके वजूद पर भारी लग रहा था। दुपट्टा सर पर से जमा था, हाथ में मेहंदी की खुशबू भी तक रची थी। आंखों में हजार ख्वाब, मगर उन ख्वाबों के पीछे एक अनजाना सा खौफ छुपा बैठा था। दिमाग बार बार गुलजार की धमकी की तरफ लौट जाता। मैं तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर दूंगा। ये जुमला उसके दिल पर किसी जख्म की तरह लगा हुआ था। वो खुद को संभालने की कोशिश कर रही थी, मगर दिल की धड़कन काबू में ही नहीं आ रही थी। उसी कश्मकश में कमरे का दरवाजा खुला और वह चौंकी। उसे सर उठाकर देखा तो उसके बाबा मौलवी साहब और दो गवाह अंदर दाखिल हो रहे थे। उसके पीछे उसकी माँ थी और साथ सुरैया बेगम भी आ गई थी। माँ के चेहरे पर जज्बात का बोझ साफ झलक रहा था, जबकि सर पर बेगम खामोश मगर पुरसुकून दिखाई दे रही थी। सुलेमान साहब उर्वा के करीब आए। उन्होंने शफकत से उसके सर पर हाथ रखा, वो लम्स जिसमें बाप की दुआ भी थी और एतमाद भी। बेटा, घबराओ नहीं, उन्होंने धीमी आवाज में कहा, जैसे उसके दिल की कैफियत पढ़ ली हो। फिर वो मौलवी साहब की तरफ मुतवज्जा हुए। मौलवी साहब, निकाह शुरू करें, इजाजत है। मौलवी साहब ने फौरन निकाह नामा खोला। कमरे में एक लम्बे को मुकम्मल खामोशी छा गई थी। मौलवी साहब ने उर्वा की तरफ देखा और वाज़िया लहजे में बोले, उर्वा बिनत सुलेमान, आपका निकाह हनान वल्द असगर से किया जाता है, मुकर्रर हक मेहर के अवज़। क्या आपको ये निकाह कबूल है? उर्वा ने आंखें बंद कर ली। लम्हा भर में बचपन की वो चाहत आंखों के सामने आ गई, जो उसके दिल में कहीं ना कहीं मौजूद थी। साथ ही गुलजार की धमकियां भी जहन में गूंजने लगी। दिल जोर से धड़का, मगर उसने खुद को मजबूत किया। कबूल है। उसकी आवाज हल्की थी मगर वासिया। मौलवी साहब ने दोबारा पूछा, क्या आपको ये निकाह कबूल है? इस बार उसने सांस गहरा लिया। कबूल है। तीसरी बार सवाल हुआ, क्या आपको ये निकाह कबूल है? उसने आंखें खोली, नजरें झुकाए रखी और पूरे इत्मीनान से बोली, कबूल है। माँ की आंखों से आंसू बह निकले। सुरैया बेगम ने खामोशी से दुआ के लिए हाथ उठा लिया। मौलवी साहब ने निकाह मुकम्मल होने का ऐलान किया। कुछ देर बाद सब लोग लाउंज की तरफ आ गए। वहां हनान पहले से मौजूद था, सादा लिबास में, चेहरे पर संजीदगी और आंखों में ठहराव। मौलवी साहब ने सुलेमान साहब से इजाजत ली और फिर हनान की तरफ मुतवज्जा हुए। हनान वल्द असगर, आपका निकाह उर्वा बिनत सुलेमान से किया जाता है, मुकर्ररा हक महर के अवज। क्या आपको ये निकाह कबूल है? हनान ने एक लम्हे को अपनी माँ सुरैया बेगम की तरफ देखा। उनकी आंखों में इत्मीनान था। फिर उसने सामने देखती हुई मजबूत लहजे में कहा, कबूल है। मौलवी साहब ने दोबारा सवाल दोहराया, आपको ये निकाह कबूल है? हनान ने बगैर हिचकिचाहट के जवाब दिया, कबूल है। तीसरी बार सवाल हुआ, क्या आपको ये निकाह कबूल है? हनान ने उसी संजीदगी से कहा, कबूल है। मौलवी साहब ने दुआ करवाई। लाउंज में आमीन की आवाजें गूंजी और वाली नजरें झुका ली। दिल में एक नई जिंदगी का एहसास जाग रहा था। खौफ के साए भी मुकम्मल तौर पर छटे नहीं थे, मगर अब उसके साथ एक मजबूत रिश्ता बन चुका था। निकाह के बाद खाने का एहतमाम किया गया और फिर रुखसती तय पा गई। बारात का फंक्शन सादगी से हुआ, लेकिन वलीमा शानदार अंदाज में तय पाना करार पाया था। असगर मंजिल इस रात रोशनियों में नहाई हुई थी। रुखसती के बाद गाड़ी सीधी घर के दरवाजे पर आकर रुकी। दुल्हा दुल्हन साथ साथ अंदर दाखिल हुए तो बुजुर्गों की दुआओं और औरतों की हल्की सी खुशी भरी आवाजों ने फिजा को भर दिया था। उर्वा खामोश सी, सर झुकाए, हाथों में कपकपाहट छुपाने की नाकाम कोशिश करती हुई। हनान उसके बराबर बैठा था, बज़ाहिर पुरसुकून, मगर अंदर की एक अनजानी सी बेचैनी उसके दिल में हलकोरे ले रही थी। छोटी छोटी रस्में अदा हुई। किसी नजर उतारी, किसी ने मिठाई खिलाई और फिर ढोलक आ गई। औरतें दायरा बनाकर बैठ गई। तालियां बजने लगी। गीतों की आवाज पूरे घर में गूंजने लगी। माहौल खुशगवार था। हंसी और शौकी हर तरफ बिखरी हुई थी। उर्वा के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी, मगर आंखों में वही ठहराव, जैसे वो खुद को उस शोर में कहीं छुपा रहे हो। इसी दौरान हनान की जेब में रखा मोबाइल लर्ज उठा और उसने एक नजर स्क्रीन पर डाली। अनजान नंबर, और इसने नजरअंदाज कर दिया, मगर चंद लम्हों बाद दोबारा फोन बजा। फिर तीसरी बार मुसलसल आवाज ने उसके दिल में अजीब सा खटका पैदा किया। निकाह से पहले भी इसी नंबर से कॉल आई थी, मगर उस वक्त उसने अहम नहीं समझा था। वो आहिस्ता से उठा और सबके दरमियान से निकलकर बराबर बरामदे में आकर बैठ गया। शोर पीछे रह गया। रात की खामोशी ने उसे घेर लिया था और उसने कॉल रिसीव नहीं की। फोन कान से लगाते ही दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज गूंजी, सर्द और तंजिया। निकाह से पहले तुम्हें कई बार फोन किया था,
اگر آج اٹھا لیتے تو شاید برباد ہونے سے بچ جاتے۔ حنان کا لہجہ فوراً سخت ہو گیا۔ کون بات کر رہا ہے اور یہ کس قسم کی باتیں کر رہا؟ دوسری طرف ہلکی سی ہنسی سنائی دی۔ میں کون ہوں یہ بعد میں جان لینا، پہلے واٹس ایپ دیکھو، میں نے تمہیں کچھ تصویریں بھیجی ہیں، انہیں دیکھ کر دوبارہ فون کرنا، پھر تفصیل سے بات کریں گے۔ یہ کہہ کر کال کٹ گئی۔ حنان نے فون کو دیکھا، دل کی دھڑکنیں تیز ہو چکی تھی۔ اس نے فوراً واٹس ایپ کھولا، ایک انجان نمبر سے کئی تصویریں آئی ہوئی تھی۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے پہلی تصویر کھولی، اس کے سامنے جیسے زمین ہل گئی۔ تصویر میں عروا ایک مرد کے ساتھ پارک میں کھڑی تھی۔ دوسری تصویر کسی ریسٹورنٹ کی تھی، دونوں ایک ہی میز پر بیٹھے تھے۔ تیسری تصویر نے اس کے وجود میں آگ لگا دی۔ ایک بیڈ روم اور عروا اس مرد کے بہت قریب بیٹھی تھی۔ اس کا سانس رک گیا، آنکھیں جلنے لگی۔ اسے فوراً اسی نمبر پر کال ملائی۔ کون ہو تم؟ یہ تصویریں کہاں سے لائے ہو؟ وہ تڑپ کر بولا۔ دوسری طرف بے آواز تھی۔ جس لڑکی کی تصویریں ہیں نا، وہ میں ہی، تمہاری بیوی سے میں بہت پیار کرتا ہوں، اور وہ بھی مجھ سے، بس گھر والوں کی سختی کی وجہ سے تم سے شادی کر لی، ورنہ ہم دونوں شادی کا ارادہ رکھتے تھے۔ حنان کے ہاتھ کانپنے لگے۔ بکواس مت کرو۔ وہ آواز ذرا اور گہری ہو گئی۔ ہمارے درمیان سب کچھ ہو چکا ہے، میں اس کے بہت قریب جا چکا ہوں، ہمارے تعلقات قائم تھے، بس نصیب میں نہیں تھا۔ حنان کے حلق میں کچھ اٹک گیا۔ اگر نصیب میں نہیں تھا اور یہ سب کر چکے تھے تو مجھے یہ سب بتانے کا مقصد کیا ہے؟ دوسری طرف لمحہ بھر کی خاموشی کے بعد جواب آیا۔ صرف اس لیے کہ شاید تمہیں غیرت آ جائے، تم اسے طلاق دے دو اور پھر میں اسے شادی کر لوں۔ حنان کا ضبط ٹوٹ گیا۔ شٹ اپ، اگر دوبارہ میری بیوی کے بارے میں ایک لفظ بھی بولا تو تمہیں جان سے مار دوں گا۔ بیوی ہو میری۔ دوسری طرف سے ہنسی کی آواز آئی، بے حس ہنسی۔ مرضی ہے تمہاری، ایک یوزڈ لڑکی تمہیں ملی ہے۔ خیر، خدا حافظ، میرا کام تھا تمہیں اطلاع کرنا۔ فون بند ہو گیا۔ ہیلو ہیلو حنان بولتا رہ گیا، مگر دوسری طرف مکمل خاموشی تھی۔ اسے دوبارہ کال ملائی، پھر ایک اور بار، مگر ہر دفعہ کال ریسیو ہی نہیں ہوئی، اور وہ وہیں کھڑا رہ گیا، موبائل ہاتھ میں تھامے دل میں طوفان برپا تھا۔ پیچھے گھر کے اندر ڈھولک کی آوازیں اب بھی آ رہی تھی، مگر اس کے لیے یہ سب کچھ اچانک خاموش ہو چکا تھا۔ وہ کچھ دیر وہیں کھڑا رہا اور پھر اندر آ گیا۔ کچھ دیر بعد دلہن کو حنان کے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ کمرے میں مدھم روشنی تھی، دیواروں پر لگی لیمپس کی زرد روشنی سفید پردوں سے ٹکرا کر نرم سی پرچھائی بنا رہی تھی۔ بستر سجا ہوا تھا، مگر عروا کے لیے کمرہ کسی اجنبی قید خانے سے کم نہیں تھا۔ حنان کے کمرے میں دلہن بنی سر جھکائے بیٹھی تھی، ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں الجھی ہوئی تھی، دل کی دھڑکن بے ترتیب تھی۔ خوف، گھبراہٹ اور ایک انجانا سا بوجھ اس کے سینے پر رکھا تھا۔ اس نے دل ہی دل میں طے کر لیا تھا کہ آج وہ سب کچھ سچ سچ بتا دے گی، گلزار کے بارے میں، اس کی دھمکیوں کے بارے میں، اس بلیک میلنگ کے بارے میں جو برسوں سے اس کی زندگی کو جھگڑے ہوئے تھے۔ اسے بس ایک موقع چاہیے تھا، ایک لمحہ جب وہ سکون سے سن لے، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ آج اس کی زندگی میں سچ بولنے سے پہلے ایک طوفان آ چکا ہے۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھلا، عروا چونک گئی۔ حنان اندر داخل اور اس نے ایک نظر اپنی دلہن پر ڈالی، وہی سر جھکائے خاموش لرزتی ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں وہ نرمی نہیں تھی جو نکاح کے وقت دکھائی دی تھی۔ اس نے دروازہ بند کیا اور سیدھا اس کے قریب آ گیا۔ عروا نے ہمت کر کے کچھ کہنا چاہا، مگر اس سے پہلے حنان کی آواز گونجی، سخت، کڑوی، جب تمہاری زندگی میں پہلے ہی کوئی اور تھا تو میرا انتخاب کیوں کیا؟ عروا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کیا؟ حنان کے لہجے میں غصہ بڑھتا چلا گیا۔ اس دن میں نے تم سے کہا تھا نا کہ اگر تم مجھے پسند نہیں کرتی تھی، اگر یہ رشتہ نہیں کرنا چاہتی تھی تو صاف بتا دیتی، میں خود ہی سارے الزام لے کر تمہیں بری کر دیتا، پھر تم چپ کیوں رہی؟ جواب دو مجھے۔ عروا کی آنکھیں پھیل گئی۔ میں آپ کی باتیں سمجھ نہیں پا رہی ہوں، یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ اچانک حنان نے جیب سے موبائل نکالا اور غصے سے اس نے اس کے بستر پر پھینک دیا۔ یہ کیا ہے؟ جواب تو مجھے۔ حنان نے لڑتے ہاتھوں سے موبائل اٹھایا اور اسکرین پر نظر دراتے اس کا رنگ فک ہو گیا۔ تصویروں میں وہ خود کسی اجنبی مرد کے ساتھ تھی، پارک، ریسٹورنٹ، اور پھر وہ تصویر جس نے اس کی سانس روک دی۔ یہ میں نہیں ہوں، وہ گھبرا کر بولی۔ مجھ پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے، میں آپ کو ساری حقیقت بتاتی ہوں۔ میری خالہ کا بیٹا، وہ جملہ مکمل بھی نہیں کر پائی تھی کہ حنان دہاڑ اٹھا۔ مجھے تم جیسی عورت کے ساتھ رہنا ہی نہیں ہے جو دوسرے مردوں کے ساتھ راتیں گزار چکی ہوں۔
اس کے الفاظ کسی چاقو کی طرح اس کے وجود میں اتر گئے. میں نے لندن میں زندگی گزاری ہے مگر کبھی کسی عورت کے قریب نہیں گیا، صرف اس لیے کہ میں اپنی ہونے والی بیوی کی امانت رہوں. اور تم کسی اور مرد کی بستر کی زینت بن چکی ہو. اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. خدا کے لیے سمجھ گئے یہ سب جھوٹ ہے. میں آپ کو حقیقت بتاتی ہوں. یہ سب گلزار کر رہا ہے اور مجھے جھوٹے الزام مجھ پر لگا رہا ہے. حنان نے سختی سے کہا. باڑ میں گیا گلزار، چپ رہو تم. اس نے ایک قدم پیچھے ہٹ کر سخت لہجے میں کہا. آج ہی اس رات میں تمہیں طلاق دے کر اپنے گھر سے نکال دوں گی. یہ سنتے ہی عروہ جیسے ٹوٹ گئی تھی. وہ فوراً اس کے قدموں میں گر گئی، اس کے پاؤں پکڑ لیے. خدا کے لیے میری ایک دفعہ بات سن لے، میں بے قصور ہوں. وہ جھوٹ بول رہا ہے. میں نے کسی کے ساتھ کوئی رات رنگین نہیں کی. یہ تصویریں ایڈیٹڈ شدہ ہے. حنان نے غصے سے کہا. میں حنان اصغر، اپنے پورے ہوش و حواس میں. وہ جملہ مکمل کرنے والا تھا کہ عروہ کھڑی ہو گئی، اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا. آنسو اس کے گالوں پر بہہ رہے تھے. میرے بابا دل کے مریض ہیں، وہ مر جائیں گے، پلیز ایسا مت کرے. حنان نے اس کے ہاتھ کو جھڑک دیا. ایک سخت بے رحم ڈھکا اس کے وجود پر ڈالے، پھر زور سے پیچھے کی طرف سے کھلا. مجھے کچھ نہیں سننا. اس نے بہت مشکل سے خود پر پہرے بٹھائے تھے، ورنہ بس سے ہی چل رہا تھا کہ ابھی کے ابھی اسے طلاق دے کر گھر سے نکال دے. وہ کمرے سے باہر نکل گیا اور دروازہ زور سے بند ہوا اور وہ فرش پر بیٹھ گئی تھی. سسکیاں اس کے قابو میں نہیں آ رہی تھی. اس نے اپنے دوپٹے کو منہ پر رکھ دیا جیسے چیخوں کو دبانا چاہتی ہو. دل میں صرف ایک ہی نام تھا، گلزار. وہ پوٹ پوٹ کر روئی، اسے بد دعائیں دیتی رہی. اور اس رات اس کی سجی ہوئی زندگی بکھر چکی تھی. رات قطرہ قطرہ کر کے پگھلتی چلی گئی اور اس نے پوری رات اس کی آمد کا انتظار کیا تھا، لیکن وہ نہیں آیا. اگلی صبح سورج کا پوری طرح آب و تاب سے روشن ہوا تھا. صبح کی روشنی لاؤنج کی کھڑکیوں سے اندر اتر رہی تھی، مگر اس روشنی میں کوئی تازگی نہیں تھی. فضا بوجھل تھی جیسے رات کے سائے ابھی تک دیواروں سے لپٹے ہوں. اور وہ آہستہ قدموں سے لاؤنج میں داخل ہوئی. وہ تیار تھی، مکمل تیار. وہ دلہن والی رمق میں نہیں تھی. اس نے اپنی بڑی کا سب سے حسین جوڑا زیبتن کیا تھا تاکہ رات ہوئے کسی بھی حادثے کو بنک نہ ہو کسی کو. لیکن وہ جانتی ہی نہیں تھی کہ اس کی آنکھوں میں ایک ایسا زہر گلنے والا تھا. آنکھوں کے گرد ہلکی سی سوجن تھی. رنگت غیر فطری طور پر زرد لگ رہی تھی. رات اور نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور رہی تھی. سامنے صوفے پر سریا بیگم اور نیلم بیٹھی تھی. دونوں کے چہرے پر پریشانی صاف جھلک رہی تھی. ایک لمحے کے لیے اس نے غیر ارادی طور پر ادھر ادھر نظر دوڑائی. اپنے شوہر کو تلاش کیا تھا مگر اسے کہیں نظر نہیں آیا تھا. اس نے گہری سانس لے کر ہلکی آواز سے سلام کیا. السلام علیکم بڑی امی. سریا بیگم نے نظریں اٹھائی، پھر ہلکی سی جنبش دی اور سر ہلایا، مگر لب خاموش رہے. نیلم نے ایک لمحے کو عروہ کی طرف دیکھا، پھر نظریں چرا لی. عروہ دھیرے سے ان کے برابر میں بیٹھ گئی. دل بری طرح سے دھڑک رہا تھا. ان کے تاثرات صاف بتا رہے تھے کہ کوئی بات ہوئی ہے، اور یہی چیز اس کے ڈر کو ہوا دے رہی تھی. اس نے خود کو سنبھال لیا تھا اور ان کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا. کیا ہوا ہے بڑی امی؟ آپ دونوں پریشان لگ رہی ہیں. سب ٹھیک ہے نا؟ کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ اس کا لہجہ لڑکھڑا رہا تھا، نہ جانے کہ اسے ڈر لگ رہا تھا. حنان ان دونوں کو سب بتا چکا تھا. یہ سوال کرتی اس کی آواز خود اس کے کانوں کو اجنبی لگی. وہ اندر سے پہلے ہی ٹوٹی ہوئی تھی. رات حنان کا اس طرح غصے میں کمرے سے باہر چلے جانا اور پھر پوری رات نہ آنا، ہر لمحہ اس کے سینے میں کسی پتھر کی طرح رکھا تھا. چند لمحے خاموشی میں رہے. پھر سریا بیگم نے بھاری آواز میں کہا. تمہارا شوہر واپس لندن چلا گیا، تمہیں بتایا نہیں اس نے؟ عروہ کا دل زور سے دھڑکا. سانس ایک لمحے کو جسے رک سی گئی. کیا؟ وہ بے یقینی سے سریا بیگم کو دیکھنے لگی. اسے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ حنان اس حد تک جا سکتا ہے. سریا بیگم نے اس کی طرف دیکھا اور سوالیہ لہجے میں بولی. تم دونوں کے درمیان کوئی لڑائی ہوئی تھی کیا؟ لندن ابھی جانا چاہتا ہی نہیں تھا. وہ اس نے اپنا پورا بزنس پاکستان شفٹ کیا تھا. سب یہاں چل رہا تھا، بیچارہ وہ لندن کیوں چلا گیا؟ وہ بھی شادی کے ایسے موڑ پر. مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا. تم دونوں کے درمیان کچھ ہوا ہے، مجھے کھل کر بتاؤ تاکہ میں اس مسئلے کا حل نکال سکوں. یہ سوال تیر کی طرح آ کر رکا اور وہ نے فوراً سر ہلایا. نہیں بڑی امی، ہمارے درمیان کچھ بھی نہیں ہوا. اس نے فوراً دل ہی دل میں شکر ادا کیا. یعنی حنان اپنی ماں کو کچھ بھی بتا کر نہیں گیا. کہیں اندر ایک سکون بھی ہوا تھا کہ شکر تھا کہ فی الحال منظر سے ہٹ گیا، مگر دل میں ایک درد بھی تھا کہ ایسے موقع پر ایسے نہیں جانا چاہیے.
کیونکہ سوال یا نشان اس کی ذات بنتی تھی۔ اور نیلم فوراً بول پڑی، جسے بات کو سنبھالنا چاہتی ہو، امی اب کیا کہہ رہی ہے؟ آپ کو پتا ہے نا بھائی کا مزاج کیسا ہے؟ اچانک کوئی میٹنگ آ گئی ہوگی، آپ اس طرح سے کیوں بول رہی ہے؟ نیلم کی آواز میں گھبراہٹ چھپی تھی، جیسے وہ خود بھی اس بات پہ یقین نہیں رکھتی ہو۔ عروہ نے نظریں جھکا لی۔ اس کا دل جانتا تھا کہ یہ سب اچانک نہیں تھا۔ سوریا بیگم نے پیشانی پر ہاتھ رکھا اور پریشانی بھرے لہجے میں بولی، پتہ نہیں اسے کیا ہو گیا تھا، رات تقریباً 3 بجے میرے کمرے میں آیا، کہنے لگا فلائٹ ہے، جا رہا ہوں، اور اب صبح اطلاع لے کے وہ لندن پہنچ گئے۔ ان کی آواز لرز گئی۔ میرا تو دماغ ہی نہیں کام کرا، آخر اس لڑکے نے ایسا کیوں کیا؟ وہ صوفے کی پوچھ سے ٹیک لگا کر بیٹھ کر مزید بولی، ولیمے کے تمام انتظامات مکمل ہیں، ہال بک ہو چکا ہے، مہمانوں کو اطلاع دی جا چکی، ایسے کیسے کوئی یوں چھوڑ کر جا سکتا ہے؟ اب میں کس کس کو سمجھاؤں کہ ولیمہ آگے بڑھا دیا گیا ہے؟ اگر اسے یہ تماشا کرنا تھا پھر سوچ سمجھ کر ولیمے کی تاریخ طے کرتا۔ اس لڑکے نے مجھے مشکل میں ڈال دیا ہے۔ عروہ خاموش بیٹھی رہی۔ اس کے کانوں میں آوازیں گونج رہی تھی مگر الفاظ سمجھ نہیں آ رہے تھے۔ دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا، اسے لگا ابھی سب سن لیں گے۔ چہرے کی رنگت آہستہ آہستہ پھیکی پڑتی جا رہی تھی۔ نیلم نے اس کی طرف دیکھ کر نرمی سے کہا، عروہ تم پریشان مت ہو، بھائی آ جائیں گے، یقیناً کوئی بہت ضروری کام ہوگا، وہ ایسے اپنی ذمہ داریوں سے پیچھے نہیں ہٹتے، کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی، جب بھی وہ آ گئے تم ٹینشن مت لو، یہاں پر میں ہوں، امی ہے، تمہارے گھر والے ہیں، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں، تمہارا ولیمہ دھوم دھام سے کریں گے، تم خوش رہو گی۔ عروہ نے سر ہلایا مگر اس کے ہونٹ کانپ گئے۔ جی بس وہ اتنا ہی کہہ سکی۔ اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ ان لوگوں کو کیسے بتائے کہ یہ سب اسی کی وجہ سے تو ہوا ہے۔ وہ بلا وجہ نہیں گیا، نہ اس کی کوئی میٹنگ ہے، بلکہ وہ منظر سے ہٹ گیا ہے تاکہ اسے طلاق نہ دے سکے، اور اس کا دل اندر ہی اندر رو رہا تھا۔ اس نے شدت سے گلزار کو بددعا دی تھی کہ خدا تمہیں برباد کر دے، جس طرح تم نے میری خوشیوں کو آگ لگائی ہے اسی طرح تم بھی برباد ہو جاؤ، تمہیں کوئی خوشی نصیب نہ ہو۔ اس کے ذہن میں رات کے الفاظ گونج رہے تھے، وہ الزام، وہ غصہ، وہ سرد نگاہ۔ اس نے خود کو مضبوط ظاہر کرنے کی کوشش کی تھی مگر اندر سب کچھ بکھر چکا تھا۔ اسے صاف محسوس ہو رہا تھا کہ یہ محض ایک اچانک سفر نہیں تھا بلکہ ایک فیصلہ تھا، ایسا فیصلہ جس کی وجہ وہ سب جانتی تھی مگر کہہ نہیں سکتی تھی۔ وہ خاموش بیٹھی رہی تھی، سامنے دیوار پر لگی گھڑی کی ٹک ٹک اسے چبھ رہی تھی۔ صبح اپنی پوری روشنی کے ساتھ موجود تھی مگر عروہ کے لیے جیسے دن ڈھل چکا تھا۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ 2 دن بیت گئے تھے۔ آج وہ اپنی امی کے گھر ان سے ملنے کے لیے آئی تھی۔ دوپہر ڈلنے کو تھی اور وہ اپنی ماں کے گھر اسی کمرے میں بیٹھی تھی جہاں بچپن گزرا تھا، مگر آج وہ کمرہ اجنبی لگ رہا تھا۔ دیواروں پر لگی تصویریں، الماری پر رکھے پرانے دراز، سب کچھ موجود تھا، بس سکون غائب تھا۔ وہ بستر کے کنارے بیٹھی موبائل اسکرول کر رہی تھی مگر اسکرین پر الفاظ صاف نظر نہیں آ رہے تھے۔ ذہن میں ایک ہی خیال گونج رہا تھا، وہ چلا گیا سب چھوڑ کر، اس کی محبت ادھوری رہ گئی تھی، یہی بات اسے تکلیف پہنچا رہی تھی۔ اچانک دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی، وہ چونکی، جواب دینے سے پہلے ہی دروازہ کھل گیا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا، سامنے گلزار کھڑا تھا۔ اسے دیکھتی عروہ جیسے بجلی کا اسے جھٹکا کھا گئی۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی، دل زور سے دھڑکنے لگا۔ اسے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس طرح اس کے کمرے میں بے دھڑک آ جائے گا۔ وہ غصے سے بولی، تم یہاں کیوں آئے ہو؟ گلزار نے دروازہ بند کیا اور کمرے میں 2 قدم اندر آ گیا۔ لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ کیا ہوا؟ بہت مزہ آ رہا تھا نا؟ نکاح، شاپنگ، دلہن بننا۔ وہ طنزیہ انداز میں بولا، کیسا گیا؟ میں نے تمہارے ساتھ، تمہارا شوہر تمہیں چھوڑ کر لندن چلا گیا، تو بھی شادی کی رات دیکھا میرا پاور، بولا تھا نا میرے ساتھ الجھنا نہیں، تمہاری پوری زندگی برباد کر دوں گا۔ عروہ کے ہاتھ کانپنے لگے۔ تم کیوں ہو اتنے گھٹیا گلزار؟ تم نے کیوں کیا میرے ساتھ ایسا؟ اس کی آواز روند تھی۔ تمہیں حاصل کیا ہوا یہ سب کر کے؟ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ اچھی رہی ہوں، کبھی تمہیں کچھ نہیں کہا، تم کیوں میرے ساتھ یہ سب کر رہے ہو؟ تم میری خالہ کے بیٹے ہو، میں تمہاری کزن ہوں، میں نے کبھی تمہارے بارے میں ایسا کوئی خیال اپنے دل میں نہیں بسایا۔ بچپن سے مجھے حنان کے ساتھ باندھ دیا گیا تھا اور میں ان سے بے تحاشا محبت کرتی ہوں۔ تم کیوں میری خوشیوں کو آگ لگا رہے ہو؟ کیوں تمہیں یہ سب کر کے مزہ آ رہا ہے؟ آخر کیوں ہو تم اتنے گھٹیا؟ گلزار کی مسکراہٹ ایک دم سختی میں بدل گئی۔ کیوں؟ وہ نفرت امیز لہجے میں بولا، کیونکہ میں تم سے محبت کرتا تھا اور تم نے میری محبت کو ٹھکرا دیا۔ اب تمہارے ساتھ یہی سب ہوگا۔ جب ایک شخص کی محبت کو ٹھکرایا جاتا ہے نا
तो वो इसी तरह बागी बन जाता है। और मैं अब तुम्हारे साथ इससे भी बुरा करूंगा। अभी तो तुम्हारा शौहर सिर्फ तुम्हें छोड़कर गया है ना, जब वो तुम्हें मुकम्मल छोड़ेगा तब असल मकसद मेरा पूरा होगा। तब मैं हमदर्दी का झंडा लिए तुम्हारे घर आऊंगा और तुम्हें ब्याह कर ले जाऊंगा। उर्वा की आंखों में आंसू भर आए। वो गुस्से से बोली, ये मोहब्बत नहीं है गुलजार, जो तुम करते आए हो, वो जुल्म है। तुम मुझे हरासा करते रहे हो बचपन से, और मैं ये सब कभी नहीं भूल सकती। तुम जैसे घटिया इंसान की बीवी बनने से बेहतर खुद को खत्म करना बेहतर कहूंगी। तुम क्या समझते हो हनान मुझे छोड़ देंगे? वो मुझे कभी नहीं छोड़ेंगे। तुम जैसे जाहिल इंसान नहीं है वो, एक पढ़े लिखे बाशऊर और समझदार इंसान है। अगर उन्हें छोड़ना होता तो मुझे शादी की रात ही तलाक देकर घर से निकाल देते, मगर उन्होंने खुद मंजर से हट जाना जरूरी समझा। उनकी समझ तक तुम पहुंच भी नहीं सकते। गुलजार ने तंजिया हंसी हंसी और उसको देखते हुए बोला, मेरी जान, अब तुम देखो मैं तुम्हारे साथ क्या कुछ करता हूँ। जितना तुम हनान हनान कर रही हो ना, तुम्हें अब पता चलेगा कि मैं तुम्हारे साथ करता क्या हूँ। मैंने कहा था ना, शादी से इनकार कर दो, तलाक का दब्बा मत लगवाओ, मगर नहीं, तुम्हें तो यही सब मंजूर है। बहुत समझदार है ना तुम्हारे शौहर, वही समझदार शौहर तुम्हें बर्बाद करेगा। ये बात तुम लिख लो बस। और वह चीख पड़ी, यहाँ से दफा हो जाओ, वरना मैं अभी अम्मी को आवाज देकर बुला लूंगी। मेरी नजर में तुम्हारी कोई औकात नहीं है। अगर तुम नहीं गए तो खुदा की कसम मैं तुम्हें आज की आज ही अपने घर से हमेशा हमेशा के लिए निकलवा दूंगी। अपनी माँ को बताऊंगी कि तुम मेरे साथ क्या करते आए हो। जाओ यहाँ से। गुलजार ने हाथ उठाकर जैसे उसे रोकना चाहा, फिर हंसते हुए बोला, अरे अरे, इतना शोर करने की जरूरत नहीं है, जा रहा हूँ। लेकिन याद रखना, बहुत जल्द तुम्हारे घर गोड़ी पर आऊंगा और तुम्हें अपनी दुल्हन बनाकर ले जाऊंगा। जबकि वो शिद्दत से चिल्लाई, दफा हो जाओ तुम, क्यों समझ नहीं आ रहा तुम्हें, निकलो यहाँ से। जबकि वो हंसता हुआ मुड़ा और दरवाजा खोलकर बाहर निकल गया। दरवाजा बंद होते ही और वह के अंदर जैसे कुछ टूट गया था। उसी कदम जवाब दे गए थे। वो बिस्तर पर बैठ गई, फिर वही चुप कर फूट फूट कर रोने लगी। सिसकियां उसके काबू में नहीं थी। सीना दर्द से भरा हुआ था, सांस लेना मुश्किल लग रहा था। कुछ देर बाद उसने लरजते हाथों से मोबाइल उठाया। आंखों से बहते आंसू स्क्रीन पर गिर रहे थे। उसने हनान का नाम खोला और वॉइस नोट रिकॉर्ड करने लगी। आवाज टूट रही थी, खुदा के लिए वापस आ जाए। वो रोते हुए बोली, मुझे इस दरिंदे से बचा लें। आप मेरे शौहर हैं, मेरे मुहाफिज हैं। इस तरह मुझे अकेला मत छोड़े। मैं बेगुनाह हूँ, यकीन करें। मुझे एक दफा सफाई का मौका तो दे। इस तरह अपनी बीवी को लोगों की नजरों में मुजरिम मत बनाए, प्लीज। उसने वॉइस नोट सेंड कर दिया था। ये पहला मैसेज था जो उसने उसके लंदन जाने के बाद किया था। मोबाइल हाथ से फिसल कर बिस्तर पर गिर गया था और वाली सर झुका लिया। वो दोबारा रोने लगी। कमरे में उसकी सिसकियों के सिवा कुछ नहीं था और इस खामोशी में उसकी बेबसी सबसे ज्यादा चीख रही थी। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। 2 दिन मजीद बीत गए। कमरे की रोशनी नरम और मध्यम थी। हनान का कमरा अपनी निगाह के बाद की खामोशी में लिपटा हुआ था, मगर इस खामोशी में कशीदगी छुपी हुई थी। और वह बिस्तर पर बैठी उदास नजरों से अपनी शादी की तस्वीर देख रही थी। तस्वीर में वो और हनान एक दूसरे के करीब मुस्कुराते हुए थे, मगर उर्वा के दिल में वो खुशी मौजूद नहीं थी। तस्वीर देखकर उसकी आंखों में आंसू आ गए थे और वह सर झुकाए बैठी रही, जैसे माजी की यादें उसे घेरा ले। अचानक दरवाजा खुला, उर्वा चौंक गई। सर उठाया तो हनान खड़ा था। उसकी मौजूदगी ने कमरे का दर्जा बदल दिया। दिल की धड़कन तेज हो गई और बेख्तियार अपनी जगह से खड़ी हो गई थी, हाथ अपने सामने जोड़ लिए, खौफ और मोहब्बत दोनों के इम्तिजाज में। हनान ने एक लम्हे के लिए उसे देखा, फिर आहिस्ता मगर सख्त लहजे में बोला, बुला रही थी ना मुझे अपनी सफाई पेश करने के लिए, लो आज मैं आया। अब बताओ क्या बात है। उर्वा ने हिचकिचाते हुए कहा, आप वाकई आ गए हैं। हनान ने सर हिलाया और नजरें उसकी आंखों में जमाई। हाँ, मैं यहाँ हूँ। अब मुझे ये बताओ, तुम किस चीज से डर रही हो? कौन तुम्हें हरासा कर रहा है? किस दरिंदे के पास मैं तुम्हें छोड़ कर गया था? मुझे सब बताओ। उर्वा की आवाज कांप रही थी, आंसू गालों पर बह रहे थे। मैं बेकसूर हूँ हनान, मैंने कुछ नहीं किया। वो तस्वीरें झूठी है, सब एडिटेड शुदा है। आप इतने बड़े लिखे इंसान हैं, मुझे सफाई का मौका तो दे। हनान की नजरें उस पर मरकूज थी, मगर उसके लहजे में एक सख्ती भी थी। हाँ, मौका दे रहा हूँ, बताओ मुझे क्या बात है। उर्वा ने गहरी सांस ली, सर झुकाए बोली,
میں پاک دامن ہوں، میں نے کبھی کسی کے ساتھ کوئی تعلق قائم نہیں کیا۔ آپ کو جھوٹی انفارمیشن دی گئی ہے، وہ بھی گلزار نے، میری خالہ کے بیٹے نے۔ بچپن سے وہ مجھے ہراساں کر رہا ہے۔ اب میں مطمئن ہوئی تھی کہ آپ کو اپنی زندگی کا ہر دکھ بتاؤں گی، لیکن آپ مجھے تنہا چھوڑ کر چلے گئے۔ کہ ناانصافی ہے حنان۔ حنان ڈر مگر سنجیدہ لہجے میں بولا، اچھا ایسی بات ہے تو پھر آج مجھے اپنی پاک دامنی کا ثبوت دو۔ میں چاہتا ہوں کہ مجھے پتہ چل سکے کہ تم پاک دامن ہو یا نہیں۔ عروہ کی آنکھوں میں خوف اور احترام کی ملی جلی کیفیت تھی۔ وہ سر جھکائے بولی، آپ کو جیسے مرضی مجھ سے ثبوت مانگ لیں، آپ لے لیں، ایک لفظ نہیں کہوں گی، لیکن اتنی بے تنائی مجھ سے مت برتے، میں برداشت نہیں کر پاؤں گی۔ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں۔ حنان نے قدم بڑھایا، نظریں اس کے چہرے پر مرکوز تھی، اور کہا، تو پھر ٹھیک ہے، آج کی رات میں تمہارے قبر ہی پاؤں گا، بولو منظور ہے؟ عروہ نے نم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا، سر چکایا، آنکھیں بند کرتے ہلکی سی روشنی پڑی اور بولی، آپ میرے شوہر ہیں، آپ کو ہر شے کی اجازت ہے، میں ایک لفظ نہیں کہوں گی۔ حنان نے آہستہ سے سر ہلایا اور قدم بڑھاتے ہوئے اس کے قریب آیا۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، صرف دونوں کی سانسوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ عروہ کے ہاتھ کانپ رہے تھے، مگر دل میں ایک سکون بھی آ گیا، یہ جان کر کہ وہ اب تنہا نہیں تھی اور حنان کے پاس تحفظ موجود تھا۔ وہ سر جھکا کر اس کی طرف بڑھنے والے قدموں کو دیکھتی رہی، دل میں خوف، محبت اور امید کا عجیب سا ملاپ محسوس کرتے ہوئے۔ بے حد آہستگی سے اس کی سانسوں کو اپنی گرفت میں لے چکا تھا اور اس نے مطمئن ہو کر اپنی آنکھیں بند کر لی تھی۔ رات قطرہ قطرہ کر کے پگھلتی جا رہی تھی۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب و تاب سے روشن ہوا۔ صبح کی نرم روشنی کمرے میں داخل ہو رہی تھی، پردوں کے پار سے آتی ہوئی دھوپ نے آئینے پر پڑی عروہ کی تصویر کو ہلکی سنہری رنگ دے دیا تھا۔ وہ آئینے کے سامنے بیٹھی تیار ہو رہی تھی، کپڑوں کے کنارے اپنے ہاتھوں سے سنبھال لیے تھے، مگر دل کی دھڑکن بے قابو تھی، ہر حرکت میں سنجیدگی، ہر سانس میں گھبراہٹ چھپی تھی۔ اچانک اسے اپنے پیچھے کسی کی آہٹ محسوس ہوئی، پلٹ کر دیکھا تو حنان کھڑا تھا، آنکھوں میں ندامت، چہرہ جھکا ہوا، لبوں پر ہلکی سی سختی اور شرم کا امتزاج۔ عروہ چند لمحے کے لیے بس اسے دیکھتی رہی، الفاظ زبان پر سے پھسل گئے۔ حنان نے آہستہ قدم بڑھائے، اس کے ہاتھ تھام کر زمین پر بیٹھ گیا۔ عروہ فوراً کھڑی ہو گئی، گھبراہٹ میں بولی، کیا کر رہے ہیں آپ؟ اوپر بیٹھے۔ حنان نے آنکھیں اس کی طرف اٹھائی، نرمی اور سنجیدگی کے ساتھ کہا، بیٹھ جاؤ پلیز، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ عروہ سہمی سہمی نشست پر بیٹھی، ہاتھ اپنے سامنے جوڑے، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ حنان نے اسے دیکھا اور دھیرے سے بولا، میں بہت شرمندہ ہوں، میں نے بلا وجہ تمہاری پاک دامنی پر شک کیا، میں آئندہ ایسا کچھ نہیں کروں گا۔ کل رات تمہارے نزدیک آ کر مجھے اس بات کا احساس ہو گیا کہ تم بالکل ٹھیک بول رہی ہو۔ عروہ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ بھی اختیار رو پڑی، سر جھکایا اور لرزتی ہوئی بولی، آپ کو تو یہی تو سمجھانا چاہ رہی تھی کہ میں خود بہت مشکل میں ہوں۔ حنان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پوچھا، اچھا اب مجھے یہ بتا، تمہارے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ عروہ نے کچھ دیر خاموشی اختیار کی، آنسو پوچھے اور سر ہلکا سا جھکایا، پھر نظر اٹھا کر اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولے، گلزار وہ مجھے ہراساں کرتا ہے، مجھے ڈراتا ہے، دھمکاتا ہے۔ شادی سے پہلے بھی اس نے یہی کہا تھا کہ وہ میرے ساتھ برا کرے گا، اس نے کہا تھا وہ شادی توڑ دے گا، لیکن آپ کو بہت پسند کرتی ہوں میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، آپ کے علاوہ میں کسی اور کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ حنان کی نظریں سختی اور فکر کے درمیان تھی، اس نے گہری سانس لی اور پرسکون مگر سنجیدہ لہجے میں کہا، تو پھر یہ بات مجھے اس دن کیوں نہیں بتائی تم نے جب میں تمہارے پاس آیا تھا؟ تم سے پوچھا تھا کہ کوئی ٹینشن ہے، کوئی پریشانی ہے، تم نے کچھ کیوں نہیں بولا تھا تب؟ عروہ کی آواز لرز گئی تھی، آنکھوں میں خوف تھا، میں ڈر گئی تھی کہ کہیں آپ کو برا لگ گیا اور آپ نے مجھے چھوڑ دیا، تب میں کیا کرتی؟ حنان نے آہستہ سے سر ہلایا اور اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھامتے ہوئے کہا، خیر اب تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم نے بالکل ٹھیک کہا تھا، تمہارا شوہر تمہارا محافظ ہے، میں تمہارے ساتھ ہر وقت کھڑا ہوں، تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھ رہی ہو؟ عروہ نے سر ہاں میں ہلایا، آنکھوں میں ہلکی سی راحت کی چمک تھی۔ حنان نے اس کا ہاتھ اپنی ہتھیلیوں میں لے کر نرم انداز میں چوم لیا اور آہستہ قدم بڑھا کر
کھڑا ہو گیا۔ کمرے میں سکون چھا گیا تھا، مگر اس سکون میں محبت اور تحفظ کی ایک محفوظ لہر بھی موجود تھی۔ عروہ کی آنکھیں اس کی طرف تھی، دل میں خوف کم ہوا اور اعتماد پیدا ہوا کہ واقعی وہ اس کی حفاظت کرے گا۔ حنان نے اس کی طرف نظریں جمائی اور آہستہ سے کہا، اب تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ عروہ نے سر جھکا لیا، دل کی دھڑکن آہستہ ہونے لگی، آنکھوں کے کنارے نم تھے مگر دل میں ایک سکون سا اتر گیا۔ کمرے کی روشنی میں دونوں ایک دوسرے کے قریب تھے، خوف، محبت اور اعتماد کے ملے جلے احساس کے ساتھ، جیسے طوفان کے بعد روشنی کا لمحہ ہو۔ پورا دن معمول کے مطابق طے ہو گیا تھا۔ رات کی سیاہی چاروں جانب پھیل چکی تھی، کمرے میں مدھم روشنی پھیلی ہوئی تھی، LED پر فلم چل رہی تھی، مگر اسکرین کے رنگ عروہ کی آنکھوں تک نہیں پہنچ پا رہے تھے۔ وہ بیڈ پر حنان کے ساتھ بیٹھی تھی، دونوں کے درمیان ہلکا سا فاصلہ تھا، مگر دلوں میں ایک عجیب سا سکون اتر آیا تھا۔ کمرے کی خاموشی میں فلم کے مکالمے گل مل رہے تھے کہ اچانک موبائل فون کی تیز گھنٹی بج رہی تھی۔ عروہ چونک گئی، اس نے موبائل اٹھا کر دیکھا تو اسکرین پر گلزار کا نمبر جگمگا رہا تھا۔ اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا، ہاتھ ہلکے سے کانپنے لگے۔ اس نے بے اختیار حنان کی طرف دیکھا۔ حنان نے اس کی گھبراہٹ بھانپ لی اور وہ پرسکون لہجے میں بولا، موبائل اٹھاؤ، اسپیکر پر کرو، ڈرنے کی ضرورت نہیں، میں ہوں تمہارے ساتھ۔ عروہ نے ہمت جمع کی اور کال ریسیو کی۔ ہیلو۔ ابھی اس کا لفظ مکمل بھی نہیں ہوا تھا کہ دوسری طرف سے گھبرائی ہوئی ٹوٹی ہوئی آواز آئی، خدا کے لیے عروہ، اپنے شوہر سے کہو میرے ساتھ ایسا نہ کرے، میں نے تمہارے ساتھ کچھ برا نہیں کیا، بس تصویر دی تھی، تمہارا شوہر تم پر یقین کر رہا ہے نا، پلیز، میرا پورا کیریئر تباہ ہو جائے گا، ایسا مت کرو۔ عروہ کچھ بولنے ہی والی تھی کہ حنان نے اس کے ہاتھ سے موبائل لے لیا۔ اس کی آنکھوں میں سختی تھی مگر آواز میں مکمل کنٹرول۔ تم جیسا ناہجاروں کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ ابھی تو تمہاری نوکری گئی ہے، تمہارا بینک اکاؤنٹ اب بند ہوگا، اب دیکھنا صبح تک پولیس بھی تمہیں اٹھا کر لے جائے گی۔ دوسری طرف سسکیاں بلند ہو گئی تھی، لیکن حنان پر، میں معافی مانگتا ہوں آپ سے بھی، آپ کی بیوی سے بھی، ایسا مت کریں، میں اپنے گھر کا اکلوتا کمانے والا ہوں، میں برباد ہو جاؤں گا۔ حنان نے تلخی سے جواب دیا، تم جیسے انسان کو برباد ہو ہی جانا چاہیے، تم نے میری بیوی کو جتنی ذہنی اذیت دی ہے نا، اس کا حساب اب تم دو گے۔ تمہیں کیا لگا تھا کہ کسی عورت کی عزت سے کھیلنا آسان ہے؟ گلزار کی آواز اب کانپ رہی تھی۔ میں ہاتھ جوڑتا ہوں، کبھی فون نہیں کروں گا، کبھی سامنے نہیں آؤں گا، بس مجھے چھوڑ دے۔ حنان نے آخری بات کی فیصلہ کن انداز میں، اب آئندہ میری بیوی کے نمبر پر فون مت کرنا، یہ جو فون تم استعمال کر رہے ہو یہ بھی بند کروا دوں گا، یاد رکھنا اگر دوبارہ نظر آئے تو اس بار کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ یہ کہہ کر اس نے کال کاٹ دی۔ کمرے میں پھر خاموشی چھا گئی، بس فلم کی مدھم آواز پس منظر پہ چل رہی تھی۔ عروہ چند لمحے حنان کو سوالیہ نظروں سے دیکھتی رہی، اس کی آنکھوں میں حیرت بھی تھی، سکون بھی اور گہرا اعتماد بھی۔ حنان نے موبائل سائڈ ٹیبل پر رکھا اور اس کی طرف دیکھتے ہوئے نرم لہجے میں بولا، میں تمہارا بدلہ لے رہا ہوں، جتنی اذیت اس نے تمہیں دی ہے اس سب کا خمیازہ اب وہ بھگتے گا۔ میں تمہارا شوہر ہوں، تم اکیلی نہیں ہو۔ عروہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، مگر اس بار وہ آنسو کمزوری کے نہیں تھے۔ اس نے مسکرا کر خود کو اس کے سینے سے لگا لیا۔ حنان نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، جیسے کسی خوفزدہ بچے کو تسلی دی جاتی ہو۔ کمرے کی فضا بدل چکی تھی، جہاں کچھ دن پہلے خوف اور بے یقینی تھی، وہاں تحفظ اور اعتماد نے جگہ لے لی تھی۔ عروہ نے آنکھیں بند کر لی، اسے پہلی بار یوں لگا کہ وہ واقعی محفوظ ہے، کہ اس کا شوہر کے ساتھ دیوار بن کے کھڑا ہے۔ فلم چلتی رہی مگر اصل منظر وہ تھا جو خاموشی میں دو دلوں کے بیچ رقم ہو چکا تھا۔ وقت اور تیزی سے گزرتا جا رہا تھا۔ 2 مہینے بعد کمرے میں نرم روشنی شام کے آخر میں بھی موجود تھی، پردوں کے پار سے ہلکی سنہری روشنی داخل ہو رہی تھی، اور وہ اپنے بستر پر بیٹھی ہوئی تھی، کتاب کے صفحات ہاتھ میں لیے، مگر اس کی نظریں کہیں اور تھی، دل کی دھڑکن خوشی اور بے چینی کی امتزاج میں تھی۔ اچانک دروازہ کھلا اور حنان ہڑبڑاتے ہوئے کمرے میں داخل ہوا۔ وہ ایک لمحے کے لیے رک گیا، اس کی آنکھیں فوراً عروہ پر جم گئی۔ اس نے آہستہ قدم بڑھایا اور بستر کے قریب جا کر کھڑا ہو گیا۔ عروہ نے اسے دیکھتے ہی مسکراتے ہوئے کہا، کہاں رہ گئے تھے آپ؟ میں کب سے آپ کا انتظار کر رہی ہوں۔ حنان نے اس کے قریب بیٹھتے ہوئے گہری سانس لی، پھر ہلکی تشویش کے ساتھ بولی، کیا ہوا ہے تمہیں؟ تمہاری طبیعت اچانک اتنی خراب ہو گئی؟
अम्मी कह रही थी कि तुम बेहोश हो गई थी। ये तुम्हें कितना समझाता, तुम अपनी सेहत का ख्याल क्यों नहीं रखती हो? उर्वा ने सर हिलाया और आरामदार लहजे में बोली, अरे मेरी बात तो सुन ले। हनान ने थोड़ा सख्त लहजा अपनाते हुए कहा, क्या सुनूं? तुम्हें अपनी सेहत का ख्याल ही नहीं है लड़की? उर्वा ने हंसकर साइड टेबल से एक रिपोर्ट उठाई और उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, एक दफा इसे तो देख ले। हनान ने रिपोर्ट ली और आंखें बड़ी करके उसे देखा। उसके हाथ हल्के कांपने लगे। रिपोर्ट पर वाज़ेह तौर पर मुस्बत निशान था, प्रेगनेंसी रिपोर्ट। उसके दिल की धड़कन तेज हो गई। वो बेख्तियार उर्वा की तरफ झुक गया। उर्वा ने खुशी से मुस्कुराते हुए कहा, जी हनान साहिब, आप बाबा बनने वाले हैं। कैसा महसूस हो रहा है? हनान ने पहले तो हैरत और पलट कर उसे देखा, फिर धीरे धीरे मुस्कुरा कर कहा, तुम झूठ बोल रही हो, ये सच नहीं है ना? उर्वा ने हल्की सी हंसी के साथ सर हिलाया, नहीं, ये सच है, आप वाकई ही बाबा बनने वाले हैं। हनान बेख्तियार उसे सीने से लगा गया था। दिल की धड़कन इतनी तेज थी कि महसूस होता था जैसे पूरी दुनिया रुक गई हो। खुशी से उसने चहक कर कहा, क्या सच में मैं बाबा बनने वाला हूँ? हमारी जिंदगी में एक नए फर्द की आमद हो रही है। उर्वा ने सर हिलाया और हनान ने एक बार फिर उसका माथा चूम लिया। कमरे में मोहब्बत और खुशी की एक लहर दौड़ गई, जैसे वक्त ने भी लम्हे को रोक दिया। हनान ने उसे करीब करते आहिस्ता लहजे में कहा, मैं बहुत प्यार करता हूँ तुमसे। मैं तुम्हें बता नहीं सकता कि तुम मेरी जिंदगी में कितनी बड़ी खुशी हो। मेरे लिए तुम्हारी हैसियत क्या है? उर्वा ने उसके सीने में अपना सर रखकर मुस्कुरा कर जवाब दिया, और मैं भी आपसे उतना ही प्यार करती हूँ अनान। आपने हमेशा मेरा साथ दिया, मेरी हिफाजत की, और आज भी मेरी खुशियों का सबसे बड़ा सबब आप है। हनान ने अपनी झुकाई हुई आंखें उसके चेहरे पर जमाई और हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा, अब हम सिर्फ एक दूसरे के नहीं बल्कि उस नन्हे मेहमान के लिए भी है। तुम्हारी और मेरी जिंदगी में अब एक नया बाप शुरू हो रहा है। उर्वा ने खुशी और मोहब्बत की आंखों से उसे देखा। दिल में सुकून और तहफ़्फ़ुज़ के एहसास के साथ दोनों एक दूसरे के करीब बैठे, हाथ पकड़े। एक लम्हे में अपनी जिंदगी की तमाम मुश्किलात और अज़ियतों को पीछे छोड़ चुके थे। तमे में रोशनी नर्म थी, दिलों में रोशनी ज्यादा, मोहब्बत, एतमाद और नई जिंदगी की खुशियों से भरा हुआ। हनान ने आखिर में सर झुकाया और सरगोशी में कहा, हमेशा के लिए मैं तुम्हारे साथ हूँ, हर लम्हा, हर खुशी, हर दर्द में। तुम मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी हो। उर्वा ने आंखें बंद की, लबों पर मुस्कुराहट और दिल में सुकून के साथ। अब ना सिर्फ वो बल्कि उसके दिल की सबसे कीमती चीज, उसका घर और खानदान भी महफूज हाथों में है। कमरे की खामोशी में दोनों की सांसें, धड़कनें एक दूसरे के साथ हम आहंग हो गई थी।